हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल स्टूडेंट्स स्कॉलरशिप। आज के वीडियो में हम बात करेंगे तुर्की बर्सलारी स्कॉलरशिप के बारे में। ये एक तुर्किश गवर्नमेंट का स्कॉलरशिप है। ये ना सिर्फ बैचलर्स बल्कि मास्टर्स और पीएचडी वालों के लिए भी है। ये स्कॉलरशिप फुली फंडेड स्कॉलरशिप है और इस स्कॉलरशिप की डेट्स जो है वो मैं आपको बता देता हूँ। वो है 10 जनवरी से इसकी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाती है और 20 फरवरी 2024 को इसकी रजिस्ट्रेशन एंड हो जाएगी। इसमें आपके पास मल्टीपल यूनिवर्सिटीज हैं। टर्की में जितनी भी यूनिवर्सिटीज हैं उसमें से काफ़ी सारी यूनिवर्सिटी इस स्कॉलरशिप में कवर हो जाती है। फिर जब हम इसमें कोर्सेज की बात करें तो कोर्सेज इसमें है, बायोटेक्नोलॉजी भी है, इंजीनियरिंग भी है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग भी है, बायोलॉजी भी है, बायोमेडिकल इंजीनियरिंग भी है, बायोकेमिस्ट्री भी है, फिजिक्स, फूड इंजीनियरिंग, मैथ, मेडिसिन। फिर इसके बाद जो इसके प्रोग्राम के पीरियड है वो प्रोग्राम्स पे ही डिपेंड करते हैं, लेकिन इसमें जो है फर्स्ट 1 ईयर जो है आपको टर्किश लैंग्वेज की प्रिपरेशन करवाई जाएगी 4 इयर्स बैचलर से पहले। ये मस्ट होगा। जो भी अंडर ग्रेजुएट के स्टूडेंट्स हैं वो पहले 1 ईयर टर्किश लैंग्वेज प्रिपरेशन ईयर करेंगे और फिर 4 साल का उनका बैचलर होगा। तो मतलब जो भी इंटर के स्टूडेंट्स हैं या ए लेवल्स के स्टूडेंट हैं तो उनका 5 इयर्स का प्रोग्राम होगा, जिनमें 1 ईयर उनका लैंग्वेज प्रिपरेशन होगा और 4 इयर्स उनके बैचलर के होंगे। फिर मास्टर्स आ जाता है तो मास्टर्स में भी 1 ईयर टर्किश लैंग्वेज कोर्स होगा और 2 इयर्स आपके मास्टर्स का प्रोग्राम होगा। मतलब 3 इयर्स का ये टोटल कोर्स होगा। फिर पीएचडी में भी टर्किश लैंग्वेज कोर्स होगा और 4 इयर्स का पीएचडी के प्रोग्राम होगा। फिर आ जाते हैं इसकी कवरेज में। स्कॉलरशिप जो है क्या क्या कवर करता है आपके लिए। स्कॉलरशिप जो है उसमें आपकी ट्यूशन फी जो है वो फुली फंडेड होगी स्कॉलरशिप की तरफ से। रिटर्न फ्लाइट टिकट होगा। फिर हेल्थ इंश्योरेंस भी इनकी तरफ से ही होगा। एकोमोडेशन जो होगा वो भी इन्हीं की तरफ से होगा। 1 ईयर का जो टर्किश लैंग्वेज कोर्स होगा वो भी स्कॉलरशिप आपको प्रोवाइड करेगी। मतलब तकरीबन सब कुछ ही इसी स्कॉलरशिप में कवर हो जाता है। अगर आप चाहे यूनिवर्सिटी का हॉस्टल लें या यूनिवर्सिटी से बाहर भी अगर आप हॉस्टल लें या कोई अकोमोडेशन लें तो उनकी पेमेंट भी यूनिवर्सिटी ही करेगी। फिर मंथली स्टाइपेंड भी आपको मिलेगा। इसमें जो है अंडर ग्रेजुएट वालों को मिलेंगे 1000 टर्किश लीरा पर मंथ। फिर मास्टर्स वालों को 1400 टर्किश लीरा मिलेंगे पर मंथ और पीएचडी वालों को 1800 टर्किश लीरा पर मंथ मिलेंगे। फिर अगर हम बात करें इसकी एलिजिबिलिटी के कौन से स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, इसमें जो लैंग्वेजेस रिक्वायर्ड है वो इंग्लिश है या टर्किश है। अगर टर्किश आपको नहीं आती तो फिर भी कोई बात नहीं, क्योंकि 1 ईयर का टर्किश लैंग्वेज कोर्स तो होगा ही। फिर इसमें से जो एलिजिबल कंट्रीज हैं तो पूरी वर्ल्ड से जो भी अप्लाई करना चाहे एक्सेप्ट टर्किश सिटीजन्स वो अप्लाई कर सकते हैं स्कॉलरशिप के लिए। फिर इसकी जो क्राइटेरिया की अगर हम बात करें तो मिनिमम एकेडमिक अचीवमेंट फॉर बैचलर डिग्री एप्लीकेंट्स इज 70%। मतलब आपके इंटर में 70% मार्क्स मिनिमम होने ही चाहिए। अगर 70% से कम आपके मार्क्स होंगे तो आप इस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल नहीं है। अगर आपके 69% भी है तो फिर भी आप एलिजिबल नहीं है। 70 से अबव है आपका, 80% है, 90% है, वेल एंड गुड। जितना ज्यादा होगा उतने आपके चांसेस ज्यादा होंगे सिलेक्शन के। फिर अब हम अगर बात करें मास्टर्स की तो मास्टर्स वालों के लिए 75% मिनिमम मार्क्स होने चाहिए। तो अगर आप अपने CGPA के परसेंटेज निकाले तो उसमें आपका 75% मिनिमम होना चाहिए। 75% से कम हो तो फिर आप एलिजिबल नहीं है। फिर अगर आप हेल्थ साइंस, मेडिसिन, डेंटिस्ट्री या फार्मेसी के एप्लीकेंट्स हैं तो फिर आपके मिनिमम से मिनिमम 90% मार्क्स होने चाहिए। अगर आपने डेंटिस्ट्री पढ़ना है या आपने मेडिसिन पढ़ना है या अगर आपने फार्मेसी पढ़ना है तो आपके मार्क्स कम से कम 90% होने ही चाहिए। अगर इससे कम होंगे, 89% भी होंगे तो आप एलिजिबल नहीं होंगे। फिर इसमें आ जाता है एज का क्राइटेरिया भी है। इसमें ये भी नहीं कि हर एज के ही अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम मैक्सिमम एज की लिमिट्स जो है इस स्कॉलरशिप में रखी गई है। अगर आपने इंटर किया है या ए लेवल्स किया है और आप जो है अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स यानी बैचलर्स में जाना चाहते हैं तो आपकी एज मिनिमम जो है वो मैक्सिमम जो है वो 21 होनी चाहिए। मतलब अगर आप 22 के हैं तो आप एलिजिबल नहीं हैं, अगर आप 20 के हैं तो आप एलिजिबल हैं। मैक्सिमम 21 होनी चाहिए, 21 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर 21 से ज्यादा है आप एलिजिबल नहीं है। फिर अगर हम मास्टर्स प्रोग्राम की बात करें इसमें आपकी एज 30 होनी चाहिए।
میکسیمم 30 سے ابو والے جو ہیں وہ ماسٹرز کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے. پھر اس طرح پی ایچ ڈی کے پروگرامز ہیں اس میں آپ کی ایج 35 ہونی چاہیے. پھر اس میں آ جاتے ہیں ایلیجیبل گروپس. کون سے گروپس ایلیجیبل ہیں؟ سٹیزنز آف آل کنٹریز، مطلب دنیا میں جتنے بھی کنٹریز ہیں وہ سارے سٹیزنز اس میں ایلیجیبل ہے اپلائی کرنے کے لیے. پھر وہ گریجویٹس یا اپلیکن جو 2022 مطلب یہ 2022 لاسٹ ایئر کا ہے، اگست 2023 سے پہلے جو ہے وہ اپنے گریجویشن اگر ختم کر سکتے ہیں تو وہ ایلیجیبل ہے اس میں اپلائی کرنے کے لیے. اگر 2023 اگست سے آپ کی بیچلرز جو ہے وہ ڈگری نہیں ہوگی تو پھر آپ اپلائی نہیں کر سکتے. اس میں ریسرچرز بھی اپلائی کر سکتے ہیں. پھر نان ایلیجیبل ہے وہ لازمی بات ہے جو ٹرکش سٹیزنز ہیں ان کے لیے یہ نہیں ہے اسکالرشپ. یا پھر اگر آپ آلریڈی ہی کسی ٹرکش یونیورسٹیز میں ہو چکے ہیں تو پھر بھی آپ ایلیجیبل نہیں ہیں. پھر ادر ریکوائرمنٹس میں آ جاتے ہیں تو اس میں آپ کو آئلٹس یا ٹوفل مسٹ ہونا چاہیے. آئلٹس اگر نہیں ہے تو آپ اپلائی نہیں کر سکتے. اگر آئلٹس ہے تو پھر ہی آپ اپلائی کر سکتے ہیں. پھر آپ کے سرٹیفکیٹس وغیرہ سب کچھ ہونے چاہیے. obviously جو ڈی ایم سیز وغیرہ ہے وہ ساری چیزیں آپ کی ہونی چاہیے. پھر ایک لیٹر آف اسٹیٹمنٹ آف پرپز جو ہوتا ہے وہ بھی آپ کا ہونا چاہیے. اسٹیٹمنٹ آف پرپز میں آپ لکھیں گے کہ آپ کیوں اسکالرشپ میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں، آپ کیوں ڈیزرونگ ہے اسکالرشپ کے لیے، اپنی اچیومنٹس کے بارے میں لکھیں گے. تو وہ آپ نے ایک لیٹر لکھ کے جو ہے وہ بھی سبمٹ کرنا ہے. اور آپ میڈیکلی فٹ بھی ہونی چاہیے، جیسے باقی اسکالرشپ کی یہ ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں ان کی بھی یہ ریکوائرمنٹس ہیں. پھر اس میں آپ اپلائی کیسے کر سکتے ہیں؟ اپلائی جو ہے وہ آپ ترکی برسلاری جو ہے ان کا ایک ویب سائٹ ہے، صرف اسی سے ہی آپ اپلائی کر سکتے ہیں. باقی کوئی بھی ویب سائٹ نہیں ہے جس میں آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اگر کوئی بھی ویب سائٹ پہ آپ کو کہا جائے کہ ہاں اس میں اپلائی ہم کرواتے ہیں تو وہ فیک ہے، وہ فراڈ ہے. اس میں آپ خود ہی ڈائریکٹ اپلائی کریں گے اسی ویب سائٹ سے. پھر آپ کے جو ڈاکومنٹس اس میں ریکوائرڈ ہے وہ ہے آپ کا آئی ڈی کارڈ یا پاسپورٹ. پھر آپ کا ریسنٹ فوٹوگراف ہونا چاہیے. پھر آپ کا جو ہے ٹرانسکرپٹس ہونے چاہیے. ڈپلوما ہے اگر آپ کے پاس وہ، اگر گریجویشن ہے تو اس کے سرٹیفکیٹس ہونے چاہیے. اگر آپ نے کوئی انٹرنیشنل ایگزامس کورس ہیں آپ کے پاس، جی آر ای، جی میٹ، تو وہ بھی آپ کے پاس ہونا چاہیے. کیونکہ وہ پھر ہر یونیورسٹی کی الگ ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. اب کسی یونیورسٹیز میں جی آر ای مانگتے ہیں، کسی یونیورسٹیز میں نہیں مانگتے. تو جن یونیورسٹیز کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہیں تو آپ کو اس کے لیے جی آر ای پھر چاہیے ہوگی. پھر لینگویج ٹیسٹ اسکور ہے آئلٹس یا ٹوفل، وہ بھی آپ کے پاس مسٹ ہونا چاہیے. پھر اگر آپ پی ایچ ڈی کے ہیں تو پھر آپ کے پاس ریسرچ پروپوزل ہونا چاہیے. اور یہ ہے. اب ہم جو ہے اس کے آفیشیل ویب سائٹ کی طرف جاتے ہیں جہاں پہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں. یہ ترکی برسلاری کا آفیشیل ویب سائٹ ہے، یہی سے آپ اپلائی کریں گے. اب ڈیٹ جو ہے وہ چونکہ 10 جنوری سے ہے تو پھر ہم 10 جنوری یا 11 جنوری کو فل پروسیس کی ویڈیو بنا کے کہ کیسے اپنی فل کرنا ہے، کیسے اپنے ڈاکومنٹس اپلوڈ کرنے ہیں، کیا کیا سٹیپس آپ نے لینے ہیں، وہ ویڈیو ہم بنا کے جو ہے وہ بھی اپنے چینل پہ اپلوڈ کر دیں گے. تو آپ چینل کو مسٹ سبسکرائب کیجیے گا، لائک بھی کیجیے گا اور بیل آئیکن پریس کرنا مت بھولیے گا، کیونکہ آپ کوئی بھی اسکالرشپ مس نہیں کرنا چاہیں گے. بہت سارے اسکالرشپس کی اپرچونیٹیز آگے آ رہی ہیں، ہم سارے کے بارے میں ڈیٹیلڈ ویڈیو اپلوڈ کرتے رہیں گے. تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ حافظ.